बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़लस्तीन के मसले में हम लोग क्या कर सकते हैं? आज़ाद लोकल आवाम, हमारे ऊपर क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं? क्या हमसे हशर में इसके बारे में सवाल होने वाला है? क्या हम इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते? क्या फिर भी हमसे सवाल होने वाला है? जी हाँ, फिर भी हमसे सवाल हो रहा है। मगर मतलब आप सोचें कि हम लोग मैं किसी प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे भी नहीं हूँ, ना मैं आर्मी चीफ के अंडर हूँ, ना मैं पुलिस में हूँ, ना मैं कोई भी हुकूमती मामलात मेरे इक़्तिदार में नहीं है, तो क्या फिर भी मेरे से सवाल हो रहा है? जी हाँ, सवाल तो ज़रूर होगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में कह दिया था कि तुम लोग क्यों नहीं बचाते उस बस्ती को कि जो आवाज़ें लगा रहे हैं, फरियादें कर रहे हैं कि अल्लाह हमारी मदद फरमा, इस बस्ती के जालिम लोग हम पर जुल्म करते हैं। ये मैं मफ़हूम बता रहा हूँ कुरान पाक की आयत का। सोचिए, इस वक्त का मामला क्या ऐसा नहीं है? क्या फ़लस्तीनी फरियादें नहीं कर रहे कि हमारी मदद की जाए? सोचे, क्यों मुसलमान 57-58 दुनिया में मुल्क हैं मुसलमानों के, पावर उनके पास है, दौलत वेल्थ उनके पास है, टेक्नोलॉजी भी उनके पास है, एडवांस जदीद असले उनके पास भी मौजूद है, सिर्फ इसराइल के पास नहीं है। फिर भी क्यों उनको क्या चीज़ है जो उनको रोक रही है? उनका बोलना इस तरह बोल रहे हैं जैसे कि वो किसी लिमिट में हैं और इसको पार नहीं कर सकते, इसके ऊपर वो कुछ नहीं कह सकते कि हम इजहार यकजहती करते हैं फ़लस्तीन के साथ, फ़लस्तीन को आज़ाद किया जाए। इससे ना फ़लस्तीन आज़ाद हो रहा है और ना ही आपके अल्फाज के इतने असरात हैं। आप इस औकात में हैं कि आपके इन अल्फाज से कोई मसला हल हो सकता है। तो फिर क्या करें? एक्शन करें। अगर आप एक्शन नहीं कर रहे तो आप जुल्म कर रहे हैं, अपने ऊपर जुल्म कर रहे हैं। आप इस वक्त इक़्तिदार में हैं, मुसलमान इस वक्त मेजॉरिटी में हैं। वो कोई बदर वाला मामला भी नहीं है कि 313 लोग थे। हम लोग 57 मुल्क हैं, 57 मुल्क। हुसैन अलैहिस्सलाम जैसा मामला भी नहीं है हमारा कि जिनके पास 72 थे। सोचिए ज़रा, उन्होंने क्यों अपनी जानें दे दी थी? आज मुझे पता चलता है हुसैन अलैहिस्सलाम क्यों नहीं रुके और क्यों वो कह रहे थे उन लोगों को कि जो उनके साथ जिनको वो नज़र नहीं आ रहा था, जो हुसैन को नज़र आ रहा था अलैहिस्सलाम। वो जानते थे कि अब अगर कोई तागूत के खिलाफ आवाज़ किसी ने ना उठाई तो फिर अगली नस्लों तक कोई नहीं उठाएगा, और ऐसा ही हुआ। इसलिए हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी शहादत देना बेहतर समझा कि कोई ये ना समझ ले कि जुल्म अगर बारी हो गया, तागूत बारी हो गया, तो तुम लोगों ने चुप करके इंतज़ार कर रहना कि मक्का का दौर चल रहा है, मक्का के कानून फॉलो करेंगे, हम सब्र करेंगे, इस बिर करेंगे हम। तो ये गलत फ़लसफ़ा है। अगर हम एक्शन में नहीं हैं तो हम अपने हथियार किस लिए हमने बनाए? हमको पानियों में फेंक देना चाहिए, ज़मीन में गाड़ दो अपने हथियार, अगर आपने इस मौके पर भी इस्तेमाल नहीं करना उनका। चलें, उनका मामला अलग है, उनकी तरबियत में कुरान और हदीस नहीं डाली गई। उनके नज़दीक कुरान हदीस के मुताबिक जो फैसले करते हैं वो दहशतगर्द हैं, और उनको सिर्फ वो आयतें कुरान से अच्छी लगती हैं जो उनके लिए जो उनके जोन में फिट आ रही होती हैं। उसके अलावा वो अपने आप को अच्छा इंसान समझते हैं, बस यही उनकी नफ्सियात है। मगर हम तो कुरान के मानने वाले हैं, हमें तो पता है कि कुरान के मुताबिक फैसले करने अगर नहीं किए तो हमने अपना मकसद पूरा नहीं किया। तो उसके लिए सबसे पहले जो काम हमें दरकार है वो कुरान हदीस को, नबी इस्लाम की सुन्नत को, सीरा को इक़्तिदार में लेके आना है, लिटरली इक़्तिदार में लेके आना है। क्या कर सकते हैं? या तो हम कुरान और हदीस को इन 2 नंबर पॉलिटिशियन के, 2 नंबर अफसरान के, जुडिशरी के, इनको पढ़ा दें, इनको सिखा दें, या फिर कुछ ऐसे लोग ले आए कि जो इसके अहद में हैं, यानी जो वो पूरा उतर रहे हैं कुरान हदीस पे, जिनके पास नॉलेज है, स्किल है जिनके पास। ये 2 ही हल है। तो क्या कर सकते हैं हम लोग ऐसे लोग पैदा कर सकते हैं, इसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते। अगर हम कहें हम इस्लामाबाद में प्रोटेस्ट कर लें या फिर हम फ़लस्तीन में जाके प्रोटेस्ट कर लें तो उससे कुछ नहीं होने वाला। अगर कोई कर सकते हैं तो वो हमारे हुक्मरान हैं, हमारे जनरल हैं कि जिनके पास इक़्तिदार है, फैसले लेने का इक़्तिदार जिनको दिया गया है। इन पे इस वक्त लाजिम है कि वो अपनी अफवाज को फ़लस्तीन की मदद के लिए भेजें। वो
امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو للکاریں کہ جنہوں نے 2 نمبر یہ ڈرامہ رچا ہوا نیٹو کے نام کا، بدماشیاں کرتے پھرتے ہیں، ان کو 2 لفظ میں کہہ دیں کہ جنگ روکو یا پھر جنگ کا اعلان ہے۔ یہ 2 الفاظ اس وقت تمام مسلم ممالک کو بولنے کی ضرورت ہے، شجاعت کی ضرورت ہے۔ اچھا، ہم ایز اے لوکل عوام ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کیا ہم سے سوال ہونے والا ہے؟ جی ہاں، سوال تو ہونے والا ہے۔ عمران خان، نواز شریفوں سے ان کے اپنے لیول کا سوال ہوگا، یہ جنرلوں سے، وکیلوں سے، ججوں سے اپنے لیول کا سوال ہوگا، ہم سے ہمارے لیول کا سوال ہوگا، مجھ سے میرے لیول کا سوال ہوگا کہ میں نے کیا کیا، میں کیا کر سکتا تھا اور کیا کیا، کیا جو میں کر سکتا تھا میں نے اتنا کیا، اگر نہیں کیا تو میں جواب دے ہوں، اگر میں نے کچھ بھی نہیں کیا پھر بھی میں پکڑ میں ہوں۔ تو ہر انسان اپنے امتحان کو ڈھونڈے، پہچان کرے اپنی کہ میں کس جگہ پہ ہوں، مجھے کیا کرنا چاہیے، میری زندگی کی ڈیمانڈ کیا ہے مجھ پہ۔ سب سے پہلے اپنے بچوں کو قرآن اور سنت، نبی علیہ السلام کی سنت پہ ان کو تیار کریں، ایسے مسلمان تیار کریں کہ جو صحابہ کے فہم پہ ہوں، جو ویسا ہی سوچے جیسا صحابہ کرام سوچتے تھے، نبی علیہ السلام جیسا سوچتے تھے۔ یہ ہے فرقے کا اصلی مطلب۔ جو 72 فرقے ہم کہتے ہیں وہ صرف یہ نہیں ہے کہ شیعہ اور سنی اور دیوبندی اور وہابی، اصل میں سوچ کا جو زاویہ ہے وہ اس رستے پہ ہونا چاہیے کہ جو نبی علیہ السلام اور صحابہ کرام کا راستہ تھا، جیسے وہ سوچتے تھے۔ جو لوگ ویسے سوچتے ہیں، چاہے وہ سنیوں میں ہے، چاہے وہ دیوبندیوں میں ہے یا شیعوں میں ہے، وہ ہیں اس راستے پہ، وہ ہیں اس جماعت کا حصہ۔ اب جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ حماس نے حملہ کیا، پہلے حماس کو کیا ضرورت تھی حملہ کرنے کی، تو ہم اس میں کیا کریں؟ پوری دنیا کے سامنے ساری دنیا جانتی ہے حماس نے پہلے حملہ کیا، تو اس پہ تو ڈیفنس ہوگا اسرائیل کی طرف سے۔ تو ان کو میں یہ بتا دوں کہ پچھلے 50-60 سالوں سے اسرائیل حملے کر رہا ہے غزہ پہ، حماس پہ۔ یہ جو ہم دیکھتے ہیں یہ فلسطین کا نقشہ ہوتا ہے، اصل میں جو غزہ میں معاملہ چل رہا ہوتا ہے وہ ہمیں نہیں دکھایا جاتا۔ ہفتے 2 ہفتے میں 1-2 حملہ لازمی ہوتا ہے۔ ان کا کوئی گھر نہیں بچا کہ جہاں پہ کوئی شہید نہیں ہے، ان کے گھر میں کوئی ایسا فرد نہیں ہے کہ جس نے کوئی کھویا نہیں ہے اسرائیلیوں کے خلاف میں۔ تو سب سے پہلے آپ قرآن اور حدیث کو جب تک آپ پاور میں نہیں لے کے آئیں گے، پاور کا مطلب ہے کہ اقتدار میں نہیں لے کے آئیں گے، تب تک یہ مسئلے حل ہونے والے نہیں ہیں۔ اور اس کے لیے ہمیں اپنی نسلوں کو تیار کرنا پڑے گا۔ خدارا جو لوگ اس وقت شادی شدہ ہیں 30-35 سال کے اور ان کے بچے بھی 2-2 3-3 سال کے ہیں، ان کی ٹریننگ شروع کر دیں۔ خدا کی قسم آپ نہیں کریں گے تو کوئی اور کر دے گا۔ محلے کا کوئی لڑکا اسی جتنا اس کا دوست کر دے گا، اسکول میں کوئی ٹیچر کر دے گا، کوئی پروفیسر کر دے گا، کوئی مولوی کر دے گا مسجد کا۔ کسی نہ کسی نفسیات پہ تو قائم رہتا ہے انسان، تو وہ پھر معاشرے سے لیتا ہے۔ اگر آپ اس بات کو سمجھ لیں گے کہ آپ نے سب سے پہلے ان کی تیاری کرنی ہے، ان کو سمجھانا ہے کہ یہ اسرائیل اور فلسطین کا مسئلہ اصل میں ہے کیا، یہ اسرائیلی کیا چاہتے ہیں، یہ ان کے پیچھے منظم کاوشیں ہیں، ان کے گزرے ہوئے ان کے باپوں کی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں بھی یہی معاملات چل رہے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کیوں قتل کرنے کی کوشش کی انہوں نے، اور کر بھی دیا اپنی طرف سے۔ وہ ایک ایسے شخص کو ڈھونڈ رہے تھے، ایک نبی، ایسے نبی کو ڈھونڈ رہے تھے کہ جو ان کو فائدہ پہنچائے گا، جو ان کو دنیا میں اقتدار دے گا۔ یہ بڑا کریٹیکل معاملہ ہے جو بہت سے لوگ نہیں جانتے۔ اس پہ میں ایک سیریز بنانے والا ہوں جو کہ دجال ہے۔ جی ہاں، دجال کا انتظار اس وقت بھی ہو رہا تھا اور آج بھی شدت سے دجال کا انتظار کر رہے ہیں یہودی، اور اسی کے پیچھے یہ پوری کی پوری جو کاوشیں ہوتی ہیں، پورے پلان کے ساتھ ان کی کتاب کے مطابق وہ سارے فیصلے لیتے ہیں۔ جو بھی حملہ کرتا ہے خاص ڈیٹ پہ وہ حملہ کرتے ہیں، پورے کا پورا ان کے پیچھے پوری ایک میٹرکس ہے جس کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ میں اس سیریز میں آپ کو سارے کا سارا معاملہ بتاؤں گا، یہ کہاں سے شروع ہوا، کیا ہے دجال، کیوں یہودی ایک شخص کے انتظار میں ہے، کیا شخص وہ کر کے دے گا، اور کیا پہلے بھی یہ معاملہ ہو چکا ہے۔ جی ہاں، پہلے بھی ہو چکا ہے۔ تو ان سارے معاملات پہ میں ایک سیریز بنانے والا ہوں۔ اللہ حافظ۔